बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान से तहरीक इंसाफ के आम रहनुमाओं की मुलाकात नहीं हो सकी, लेकिन आज खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में बजट पेश कर दिया गया। इस बजट के कुछ नुकात इंतहाई अहमियत के हामिल है, जो काबिल तहसीन है, वो आपके सामने रखने हैं। और दूसरी तरफ जो है वो अगर इमरान खान से मुलाकात नहीं करवाई जाती तो ये बजट अप्रूव होगा या अडयाला जेल के सामने एक बड़ा दंगल लगने जा रहा है। बहुत बड़ी खबर है, आपके सामने रखनी है। दूसरी तरफ हिना परवेज भट्ट साहिबा ने आज एक बड़ी अजीब हरकत की है। ये हरकत तो इससे पहले मरियम नवाज भी कर चुकी हैं और नून लीग का ये वतीरा है, लेकिन ये जब आपके सामने रखूंगा तो आपको अंदाजा होगा कि कैसी ये शर्मनाक हरकत इसको करार दिया जा रहा है। दूसरी तरफ ईरान पर एक मरतबा फिर जो इसराइल है उसने हमले किए हैं, और ये हमले मशहद और तबरेज एयर बेसेस पर हुए हैं। तो इस वक्त जो ईरान है उसकी पोजीशन एक्चुअल क्या है, वो कुछ डिटेल पहले आपके सामने रखते हैं। उम्मीद है वीडियो आप समाप्त करेंगे और अपने कीमती फीडबैक से ज़रूर आगाह करेंगे। ये जो कुछ आज वो कहते हैं वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। थोड़ा बहुत अल्फाज शायद आगे पीछे हो गए हैं। तो ये जो कुछ आज ईरान के अंदर हुआ है, ये पीछे बरसों की प्लानिंग है, और प्लानिंग एक ही है, ग्रेटर। जैसे अखंड भारत का नजरिया है, उधर भी ग्रेटर का नजरिया है। अब आप अंदाजा कीजिए कि ईरान जो है उसके साथ कोई एक मुल्क भी नहीं खड़ा। ये वो तल्ख हकीकत है। और ये अमली तौर पे तो पाकिस्तान देखें, पाकिस्तान के साथ भी कोई नहीं खड़ा। चाइना उसके जब तक मफादात पाकिस्तान के साथ हैं तो वो पाकिस्तान के साथ है। कल को चाइना के मफादात अगर तब्दील हो जाते हैं तो फिर पाकिस्तान कहाँ खड़ा होगा। ये भी सारी चीजें बड़ी आम होती हैं। अच्छा, अब यहाँ पे अगर देखिए तो इसराइल है, उसके आगे एक तरफ उर्दन है, लुबनान है, शाम है, फिर आगे इराक है, दूसरी तरफ कुवैत है, और साथ सऊदी अरेबिया राइट साइड पे आता है, और आगे कुवैत से आगे जो है वो ईरान है, इराक भी है साइड पे। अच्छा, इराक जो है वहां पर बेसेस वो ज़ाहिर है अड्डा वहां पे कायम है, और वहां से शायद जो फ्यूल भरा गया है तो वहां से मदद पहुंची है। अब किसी इन मुल्कों, अरब मुल्कों में से किसी एक मुल्क के साथ भी ईरान की अंडरस्टैंडिंग नहीं है। ऐसा नहीं है कि ईरान ने कोशिश नहीं की। दरअसल ये वो एक ग्रेटर आलमी प्लान है जिसके तहत एक एक मुल्क को अलहदा करके, तो इस तक आप देखिए ये इन मुल्कों की अब कम से कम ये जो लुबनान या जॉर्डन है और फिर आगे इराक है, इनकी तो फिजाई हदूद इस्तेमाल हुई है, बल्कि जो है वो सीरिया की भी यूज हुई है। सीरिया से भी इराक के अंदर दाखिल होते हैं। अच्छा, ये इनके फिजाई हदूद इस्तेमाल हुई हैं, रोका नहीं गया। जॉर्डन ने नहीं रोका उधर से, लेकिन जब ईरान ने अटैक किए हैं तो जॉर्डन ने रोका है। तो ये सूरत हाल एक तो बड़ी आम है। अच्छा, अब इसके बाद अभी तो हम हैं कि हमारे पास एटमी ताकत है और भारत को हमने ये जवाब दे दिया है, लेकिन खतरनाक सिचुएशन पाकिस्तान के लिए है। ईरान जवाब देने की पोजीशन में नहीं नजर आ रहा, बगैर कोई बड़ा जवाब नहीं दे सकता। अभी तक उनके कोई भी हदफ पे जो मिसाइल है या जो ड्रोन्स किए हैं वो नहीं पहुंचे, और ऐसे लगता है कि बाकी कौम जो है वो, लाजमी बात है, एक जज्बाती माहौल है, और बदकिस्मती है मुसलमान मुल्कों की कि वो इतनी ताकत हासिल नहीं कर सके, और अब वो जवाब देने की पोजीशन में नहीं है। खास तौर पर तबरेज और मशहद और दीगर एयर बेसेस पर मजीद हमले हो गए हैं ईरान के अंदर, और खास जो टारगेट है, अब देखिए कि इतना इंटेलिजेंस फेलियर है या नेटवर्क कोई ऐसा उनके पास है, यानी वो एआई के जरिए या जितना भी वो डाटा जिस तरह हासिल करते हैं कि इस जगह पे ये एक्टिविटी हो रही है। अब जिस अपार्टमेंट के अंदर ये मीटिंग हो रही थी, उन कमांडर्स की, 20 कमांडर्स की अब जहां भाग होने की इतलात आ गई हैं, उनके जो बड़े कमांडर्स हैं, जिस जगह पे वो मौजूद थे वहीं पर ये जो है वो टारगेट हुआ है। ये बहुत ही
صورتحال جو ہے وہ کوئی اچھی نہیں ہے، پورے عالم اسلام کے لیے قابل مذمت عمل کیا گیا ہے، اور بہرحال یہ ساری چیزیں اب اس پہ کیا روئے جا سکتا ہے۔ اچھا، اب ملک کی دو خبریں آپ کے سامنے میں نے رکھنی ہے۔ ایک خبر تو آپ نے دیکھا کہ حفظ آباد کے اندر چند ہفتے قبل ایک خاتون کے ساتھ کچھ لوگوں نے زیادتی کی، اس میں 3 لوگ جو ہے وہ منطقی انجام کو پہنچ گئے ہیں۔ ایک لاہور ہائی کورٹ اس کا بھائی پہنچا ہے کہ پولیس مقابلے میں مار دیا جائے گا، ہمیں تحفظ دیا جائے، اور یہ چیزیں چل رہی ہیں۔ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ ہونی چاہیے، نہیں ہونی چاہیے، اس کے اندر کوئی رائے نہیں ہے کہ نہیں ہونی چاہیے، لیکن جو اس سسٹم کی کمزوریاں ہیں بس اسی کا فائدہ اٹھایا جاتا ہے، اس کے علاوہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ عدالت سے جا کے بچ جائیں گے۔ اچھا، یہی وجہ ہے اس پہ زیادہ تنقید بھی نہیں ہوئی۔ یہ جو عمل پولیس کرتی ہے اس پہ تنقید نہیں ہوتا۔ کوئی 500 سے زیادہ لوگ پچھلے کچھ عرصے کے اندر جو ہے وہ اسی طرح منطقی انجام تک پہنچائے گئے۔ لیکن ایک حرکت جو ہے نا وہ نون لیگ کے اندر بڑی شودھی ہے، اور وہ ہے فضول کے اندر ایڈورٹیزمنٹ، یعنی مریم نواز کی تصویر رکشوں پہ، ٹرالوں پہ، حتیٰ کہ میں نے دیکھا ہمارے گاؤں کی مسجد پہ، مسجد ہے معراج القرآن مین بازار کے اندر، وہاں بھی مریم نواز کی تصویر، یعنی ان کو یہ بھی شرم نہیں ہے بلدیاں والوں کو کہ وہ دیکھیں بھئی یہ جگہ ہم نے بچانی ہے، یہاں پہ چلو خاتون کی تصویر نہ لگائیں، لیکن لگا دی ہے۔ خیر، چونکہ ان کا قبضہ ہے پنجاب کے اوپر، تو اب وہ خاتون کے ساتھ زیادتی ہوئی، بجائے اس کے کہ آپ اس کے پاس جائیں، چپکے سے جائیں، کوئی اگر ان کو ہیلپ کی ضرورت ہے، ریاست کی اس کے اندر جو کمزوری ہے، جس طرح پولیس والوں نے رشوت لے کے معاملہ رفع دفع کرنے کی کوشش کی ابتدائی طور پر، وہ ساری جو ہے وہ، لیکن ہمارے جو ڈی پی او وہاں کے ہیں، منڈی بہدین سے تعلق ہے ان کا، عاطف نذیر قدر، انہوں نے وہاں پہ وہ سارا معاملات اچھے ہینڈل کیے ہیں۔ اچھا، اب یہاں ہوا یہ ہے کہ حنا پرویز بٹ صاحبہ اس خاتون کو مل رہی ہیں، پھر وہ ٹک ٹاک بنوا رہی ہیں، اور پورے جو رسوائی کا سامان ہو سکتا ہے وہ اس عورت کے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ اور اتنے مرد آپ دیکھیں نا جب کیمرہ مین ہوتے ہیں تو کیا ماحول ہوتا ہے۔ اب یہ ویمن کو پروٹیکشن دینے کے لیے اس کی ذمہ داری ہے، اور کتنی شودھی حرکت ہے، کتنی مطلب ہے، اب کیا بندہ کہے۔ حالانکہ یہ بے شک مریم کی ایک وفادار ہے، لیکن اس کو پھر بھی کچھ نہ کچھ، ٹھیک ہے کسی کی وفاداری کریں، اس کو دوسری خواتین سے کچھ بہتر سمجھا جاتا ہے، اس طرح واہیات زیادہ جو ہے وہ نہیں کرتی۔ ایک زمانہ تھا، وہ اب چونکہ زیادہ اس پہ بات نہیں کرتی، تو یہ ان کو ابھی اچھی خاتون کے طور پہ دیکھا جاتا ہے، حنا پرویز بٹ کو، لیکن اس نے بھی یہ حرکت کر ڈالی ہے۔ بھئی کیا ضرورت پھر آپ کو ویڈیو چلانے کی، اس عورت کی پھر آپ تذلیل کر رہی ہیں، اور یہ تو پروٹوکول کے خلاف ہے۔ اور پھر سب سے بڑھ کر میں نے پہلے سمجھا کہ شاید ان کے گھر گئی ہیں، لیکن پتہ چلا نہیں، اس خاتون کو لاہور بلایا اس خاتون نے، یعنی آپ اس کے پاس نہیں جا سکیں اور آپ یہ کام کر رہی ہیں۔ تو یہ حنا پرویز بٹ صاحبہ انتہائی قابل مذمت ہے۔ ایسی شودھی حرکتیں، وہ ایک آدھ پی ٹی آئی کے اندر بھی اس طرح کی، مشال کیا نام ہے اس کا، وہ بھی اس طرح کی حرکتیں کرتی ہیں ملتی جلتی، تو یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اچھا، باقی آج جو ہے وہ بجٹ پیش کر دیا گیا ہے۔ بجٹ آپ نے دیکھا ہے، خیبر پختونخوا اسمبلی کا جو بجٹ ہے وہ بڑا اہمیت کا حامل ہے۔ اس کے اندر جو ہے وہ کچھ عام نکات ہیں، ایجوکیشن کا اور ہیلتھ کا بجٹ اس کے اندر اضافہ کیا گیا ہے۔ بجٹ پیش کرنا ضروری ہوتا ہے، اس کے ساتھ ہزاروں لاکھوں خاندان جڑے ہوتے ہیں۔ یہ بات اپنی جگہ، بعض لوگ کہتے ہیں یہ بجٹ پھر عمران خان سے ملاقات نہیں ہوئی تو پیش ہی نہیں کرنا چاہیے تھا۔ بھئی خیبر پختونخوا کی عوام کا قصور نہیں ہے، ان کو آپ بجٹ دیں گے، سیلریز بڑھیں گی، لوگوں کو ملنی ہے وہ سیلریز جو سرکاری ملازم ہے، اور یہ اس کو اس انداز میں، جذباتی انداز میں نہیں لیا جا سکتا۔ اچھا، لیکن بہرحال دوسری طرف اگر حکومت اگر چھوڑنی ہے تو پھر علیحدہ بات ہے، وہ پھر ہوتا ہے۔ اچھا، اب اس کے اندر خیبر پختونخوا حکومت نے، دیکھیے وفاق نے جو بجٹ پیش کیا، صحت اور تعلیم کا بجٹ کم کیا، خیبر پختونخوا کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ اس نے جو بجٹ پیش کیا ہے اس میں صحت کا بجٹ 19% بڑھا کر 276 ارب روپے کیا ہے۔ ابتدائی اور ثانوی تعلیم کے بجٹ میں 11% اضافہ ہوا ہے، 363 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں، اور اعلیٰ تعلیم کا یعنی ہائر ایجوکیشن کا بجٹ
36 अरब से बढ़ाकर 50 अरब कर दिया गया है। तो एजुकेशन और हेल्थ का बजट जो भी सूबा बढ़ाएगा हम उसको अप्रिशिएट करेंगे। अच्छा, ये जो है वो एक चीज आम है। फिर वहां पे गंडापुर ने तकरीर भी की है, लेकिन अब जो अगला प्लान है वो भी इम्प्लीमेंट हो पाएगा या नहीं पाएगा, ये मुशावरत हुई है। और मुशावरत ये हुई है कि अगर आइंदा इमरान खान से मुलाकात नहीं होने दी जाती इस बजट की अप्रूवल से पहले, तो फिर ये मोहम्मद याहिया खान न्याजी हैं, ये फोकल पर्सन है CMKPK के डिजिटल मीडिया पर। उन्होंने ये खबर दिया है कि फिर क्या होगा कि खैबर पख्तूनख्वा का बजट आज पेश किया जाएगा। अगर वजीर आला और वजीर खजाना को चेयरमैन इमरान खान से मुलाकात की इजाजत ना दी गई तो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली बजट इजलास अडयाला जेल के बाहर मुनक्कद करेगी। ये फोकल पर्सन है सोशल मीडिया के, डिजिटल मीडिया के, खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला अली अमीन गंडापुर के यार मोहम्मद खान, सॉरी मैंने पता नहीं याहिया बोल दिया, यार मोहम्मद खान। उन्होंने ये बताया कि फिर प्लान यही है कि बजट इजलास जो है वो वहां पे होगा अडयाला जेल के बाहर, और वहीं पे फैसले किए जाएंगे। अब ये इजलास यहाँ पंजाब में तो मरियम नवाज की हुकूमत है, करने दी जाएगी या नहीं करने दी जाएगी ये बहरहाल एक अपना अलामत है। मेरा ख्याल है वैसे ही मुलाकात ना करने देना ज्यादती है। इमरान खान की इनपुट शामिल हो जाएगी, वो बताएंगे भाई सेहत का और बढ़ाएं, एजुकेशन का और बढ़ाएं, वहां से कम करें। यहाँ उनकी पार्टी है, कल को जवाब दे उन्होंने होना है, तो उनको मौका मिलना चाहिए। तो ये इस वक्त सूरत हाल है जी। देखते हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद।